अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून। कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली? आई होप सो जी आप सभी ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू एन अदर इंटरेस्टिंग व्लॉग। आई होप सो जी सभी ठीक ठाक होंगे। और जी जनाब, आज जो है बड़ी मज़े की बातें शेयर करूँगी व्लॉग में, ताकि आप लोगों के लिए भी कुछ अच्छी और मुफीद साबित हो सकें। और अभी जनाब यहाँ पर बज चुके हैं 12, और आज 12 बजे से व्लॉग शुरू किया है तकरीबन मैंने। तो सुबह के वक्त कोई इतना ख़ास काम नहीं था, और आजकल हमारी मॉर्निंग काफ़ी लेज़ी गुजर रही है, क्योंकि हादिया का जो है ना वो मैथ की मैं तैयारी करवाती हूँ ना, तो मुझे भी टाइम का पता ही नहीं चलता है। तो रात को काफ़ी लेट हो गया था सोते सोते भी, तो बस इसीलिए जो है ना मैं फिर अपनी नींद थोड़ी सी पूरी करके ही उठती हूँ। तो अभी जनाब जो नन्हे नन्हे से गमले हैं हमारे, वैसे तो काफ़ी ज़्यादा एलोवेरा है उनमें, तो उनको मैंने थोड़ा सा पानी दिया है। काफ़ी देर से बेचारे मुंतज़िर थे, और वैसे भी आजकल जो है ना मौसम पीछे बारिशें हुई हैं, तो इतने ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती पौधों को। तो यहाँ कुछ कपड़े थे वो मैंने उतार लिए हैं, और साथ ही मैं इनको ना फोल्ड करके रख लूँगी, क्योंकि जैसे आपने देखा ना मैं बड़े सीधे सीधे कपड़े उतार के लेके आती हूँ। ये देखें, इसमें बिल्कुल सिलवटें नहीं है, और मुझे बड़ी आसानी रहती है। और मैं ना इस्त्री करने के लिहाज से बहुत लेज़ी बंदी हूँ, मुझसे जो है ना वो फिर इतने सारे कपड़े इस्त्री नहीं होते हैं। और हमारे घर में तो माशाल्लाह रोज़ टनों के हिसाब से कपड़े उतरते हैं। हर बंदा दो दो दफ़ा भी मतलब चेंज कर रहा हो ना, तो मैंने कभी मना भी नहीं किया है, और मना कर भी नहीं सकते जनाब। और ये कि फिर छोटे बच्चों की भी आदत पड़ती है साफ़ सुथरा रहने की, तो बस फिर इसलिए जो है ना मैं ज़्यादा सारे कपड़े, मेरी कोशिश होती है कि साथ ही मैं फ़ोल्ड कर लूँ। तो जनाब अभी मैं किचन में आई हूँ, और किचन में आज मैं बनाने लगी हूँ मज़ेदार से दाल चावल, येलो वाली दाल। और ये मुझे इतनी पसंद है ना, और मेरी दादी जो है ना, मेरी अम्मी बताती होती है कि बचपन में ना वो तुम्हें प्याली में दाल डाल के दे देती थी, और वो कहती थी ये दाल खानी है, दाल इसको बहुत पसंद है। तो मुझे दाल चावल तो पसंद ही है, लेकिन मुझे पता है कि बहुत से लोगों को दाल चावल बहुत ही ज़्यादा पसंद होते हैं, और मेरे बच्चों को भी जो है ना हर किस्म की दालें, चने जो है ना वो बहुत अच्छे लगते हैं। तो जनाब यहाँ पे जो है ना साथ साथ कुकिंग हो रही है, साथ साथ करेंगे मज़े की बातें। अच्छा, सबसे जो इम्पॉर्टेंट बात आप लोगों के साथ शेयर करूँगी ना, हम लोगों से अक्सर मिस्टेक हो जाती है, हम अपने राज दूसरों के साथ शेयर कर बैठते हैं। और राज तो छोड़ें, राज तो एक बहुत ही गहरी चीज़ है कि कोई इम्पॉर्टेंट बात, राज हम उसी को कहते हैं ना जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो। लेकिन बाज़ दफ़े ऐसा होता है कि हम लोग आपस में ना बातें करते करते अपनी ऐसे रोज़मर्रा की चीज़ें जो हमें नहीं बतानी चाहिए वो भी हम बता रहे होते हैं कि हम क्या कर रहे हैं। और जनाब अगर बच्चे हैं तो फिर हम बताना शुरू हो जाते हैं कि हमारे बच्चे कितनी अच्छी पोजीशंस ले रहे हैं, कितना अच्छा पढ़ते हैं, रात रात तक पढ़ते रहते हैं। और फिर अपनी इबादत का जिक्र कभी कभार हम ऐसा होता है ना लेके बैठ जाते हैं कि जी हम तो बड़ी जो है ना वो हमने तहज्जुद भी स्टार्ट कर दी है, हम तो ऐसे ऐसे तस्बीहां भी पढ़ते हैं। तो बहुत सारी बातें, और ख़ास करके जो बातें होती हैं ना वो होती हैं लोगों के साथ ताल्लुकात। ये बहुत सीक्रेट रखने वाली बातें होती हैं। अक्सर हम लोग अपने फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव्स के साथ बैठ जाते हैं, और उन लोगों के साथ अपने ताल्लुकात की स्टोरीज लेके बैठ जाते हैं कि फ़लाने के साथ क्या हुआ, फिर उसके साथ कैसे ताल्लुकात है हमारे, उसके साथ हमने क्या जवाब दिया। ये चीज़ें हमारी सेहत के लिए बहुत हानिकारक है। मैंने कहा कि है ना आपको थोड़ा सा हिंदी लैंग्वेज में हानिकारक बताऊं। आई थिंक मैंने सही बोला होगा। हम बचपन में सुनते थे ना, तो इंडिया में कमर्शियल्स आती थी, तो उसमें बड़ा ये वर्ड बोला जाता था कि ये चीज़ आपकी सेहत के लिए हानिकारक है। तो इसी तरह जब हम अपने राज, अपने सीक्रेट, अपनी रोज़मर्रा की भी जो चीज़ें हम लोग करते हैं ना, जब हम वो शेयर कर लेते हैं किसी के साथ, तो वो हमारी सेहत के लिए बिल्कुल मुफीद नहीं है। क्योंकि जनाब ये दुनिया है, और आपको बिल्कुल पता नहीं है कि कब काबिल नफ़रत इंसान से मोहब्बत होने लगे, और कब जो है ना वो जिन लोगों से आपसे बहुत मोहब्बत थी ना किसी ज़माने में, उनसे नफ़रत होने लगे। तो ये दुनिया है। यहाँ पे मैंने ऐसे बड़े लोग देखे हैं कि जो आपस में दुश्मन थे, उनकी दुश्मनियाँ दोस्तियों में बदलती देखी, और जो बहुत गहरे दोस्त थे ना वो दुश्मनी में भी बदलती देखी, और एक दूसरे से ना वो बात करना भी गवारा नहीं करते, ऐसे लोग भी देखे। तो अगर आप लोग अपने राज शेयर कर दें, तो फिर सोचें कि अगर वही दोस्त आपका दुश्मन बन जाए, तो वो फिर कैसे कैसे आपके राजों को आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेगा। और वो जो आपने उसको अपने राजों की गोलियां दी हुई है ना, वापस उसने पिस्तौल में भर के आप पे चलानी है। इसलिए जनाब एहतियात करें। जितना मर्ज़ी कोई बेली सज्जन दोस्त हो, दिल से गहरा चाहत रखते हो आप किसी से, फिर भी मैं कहती हूँ राज जो है वो तो राज ही रहना चाहिए। गल कहती तू मैनू मूँहों कढ़, मैं तेनू पिंडों कढ़ा। ये तो आप लोगों ने सुना ही होगा। बात आप मुंह से निकालें और वो फैले ना, ऐसा हो ही नहीं सकता। और जनाब कोई मुस्कुरा के बात कर लेना चंद लम्हे, चाहे कोई कितना ही अजीज़ क्यों ना हो, तो ये ना सोचें कि बस अपना ही है, इसने कहाँ पे जाना है और कहाँ इसने मेरी बात शेयर करनी है। कोई पता नहीं चलता है। और किसी की नीयत का तो अल्लाह ताला ही जानता होता है ना, किसी की नीयतों के हम तो नहीं बता सकते हैं। तो क्या मालूम जनाब जो इतनी खूबसूरती से, इतने प्यार से, इतने प्यार भरे लहजे से आपके सामने, आपके मुंह पे बात कर रहा है, पीछे से क्या पता किसी के साथ बैठ के आपकी बुराइयां भी करता आया हो।
تو دیکھیں نیتوں کے حال اللہ جانتا ہے، کیا پتہ وہ واقعی اچھا ہو، لیکن کیا پتہ نا، یہی تو بات ہے کہ ہمیں تو نہیں پتہ نا، پھر وہی شک میں بات آ جاتی ہے۔ تو اسی لیے اپنے راز، اپنے خوشخبری والی باتیں، اپنی اچھی باتیں، اپنی بری باتیں، یہ نہیں کہ خوشخبری والی جو ہیں وہی نہیں سنانی اور باقی اپنی ضرورتیں تنگیوں کے رونے آپ نے روتے رہنے دوسروں کے سامنے، وہ بھی مت روئیں۔ اپنی ضرورتیں جو ہیں وہ بھی دوسروں سے چھپا کے رکھیں، اپنی خوشیاں اور جن چیزوں پہ آپ کام کرنے والے ہیں، اپنی اچھی چیزیں، اپنی بچوں کی اچیومنٹس، آپ عبادات میں اچھے ہو رہے ہیں یا پھر آپ کے ہسبینڈ آپ کے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہیں، کچھ بھی ہے، ایون میں کہتی ہوں رات کو تسی میں کہنی ہوں مٹن بھی کھادا ہے نا، چکن بھی کھادا ہے، وہ بھی نہ دسو، مت بتائیں دوسروں کو کہ ہم تو یہ کھا کے ہیں، ہم نے تو یہ کیا ہے۔ خواتین کو زیادہ عادت ہوتی ہے نا، ویسے تو بعض مرد حضرات کو بھی میں نے دیکھا بڑی عادت ہوتی ہے، شوخیاں مارتے رہتے ہیں اور پھر نظر لگوا لیتے ہیں چیزوں کو۔ خیر یہ نظر والا جو ٹاپک ہے نا کافی لمبا ہے، یہ بھی کبھی شیئر کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو میں۔ تو جناب بس یہی ہے کہ اپنی کیئر کریں اور بس اپنا جو ہے وہ دل کو خوش رکھیں، تھوڑے سے بیوقوف بنے رہیں، بیوقوف بنے رہیں گے تو زندگی خوبصورت لگے گی۔ اگر عقل مند بن جائیں گے نا اور چیزوں کو سمجھیں گے اور ساری چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جائے گی تو یقین کریں بہت زیادہ اداس رہنا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ زیادہ عقل مندی سے بھی نا انسان اداس ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے اگر کسی چیز کی سمجھ آ بھی گئی ہے نا کہ دوسرے کا اشارہ کس طرف تھا، تو دل پہ بس بات لینے کی بالکل ضرورت نہیں ہے اور بیوقوف بنا دے بس اپنے آپ کو کہ نا ہاں مجھے تو سمجھ ہی نہیں آئی، پتہ نہیں کس کے بارے میں بات ہو رہی تھی۔ تو جناب بس کسی بھی انسان کو اپنی عادت نہ بنائیں کہ یہ انسان ہوگا تو میں اس کے ساتھ یہ شیئر کروں گی، میں وہ شیئر کروں گی۔ بھائی کسی کے ساتھ کچھ نہیں شیئر کریں، اپنے ساتھ شیئر کریں اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ آپ کی پردہ پوشی کرتا ہے، آپ کے راز اسی کے پاس سیف ہیں۔ اس کے بعد میں کہتی ہوں میں کسی کو بھی نہیں سمجھتی کہ کسی کے پاس آپ کے راز سیف ہوں گے۔ تو اپنی باتوں کو اپنی فیملی تک رکھیں، فیملی کے اندر تک رکھیں اور ان کو باہر مت نکالیں۔ اب اس کا دوسرا رخ تو میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہی نہیں ہے، دوسرا رخ تو سنتے جائیں نا آپ ذرا۔ دوسرا رخ یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ہم اپنی فیملی کے تو راز بہت سیف رکھتے ہیں، لیکن بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ دوسروں سے کریت کے پوچھتے ہیں کہ کیا کرنے والے ہو، بچے کیا کرتے ہیں آج کل، پھر جو ہے نا وہ کیا کھا کے آئے، کیا پی کے آئے، کیا خریدا، ہسبینڈ نے کیا دیا، سب چیزوں کا نا میں کہتی ہوں کریت کے پوچھتے ہیں اور اپنے راز وہ ایسے رکھتے ہیں نا کہ کچھ پوچھ لو تو ادھر ادھر دیکھنا شروع ہو جائیں گے جیسے ان کو ہماری بات میں کوئی دلچسپی ہی نہیں ہے۔ تو آپ لوگوں نے ان لوگوں میں سے بالکل نہیں بننا کہ جو اپنے تو رازوں کو سیف رکھیں لیکن دوسروں کے کریت کے پوچھتے رہیں۔ جتنا لوگوں کے معاملات میں دلچسپی لیں گے نا اتنی ٹینشن کا شکار رہیں گے۔ لوگوں کے معاملات میں تو آپ نے دلچسپی لینی ہی نہیں ہے کہ کون کیا کر رہا ہے، اس نے کیا خریدا، کیا پہنا، کیا کیا، کیا کھایا، کچھ بھی مت، اس میں دلچسپی نہ لیں، وہ ہمارا میٹر ہی نہیں ہے زندگی کا۔ ہمارا میٹر تو ہمارے لائف سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو بس اسی کے اوپر فوکس کریں۔ تو یہ میرا آج کا چھوٹا سا میسج تھا، اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے میری روٹین بھی دیکھ لی اور ابھی رات کے جو ہے نا وہ تقریباً 11 بج چکے ہیں اور میں بھی یہاں پہ رات کا جو ہے نا وہ چیزیں سمیٹ رہی ہوں۔ تو رات کو میری عادت ہے کہ کچن کو میں صاف کر کے سوتی ہوں، لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہت تھک جاؤں، جیسے آج میری نیت کافی خراب ہو رہی تھی کہ کچن کو چھوڑ کے نا ایسے ہی سو جاتی ہوں جا کے، لیکن پھر مجھے پتا تھا، میرے دماغ میں ہونا تھا کہ نا کچن گندا ہے اور پتیلیاں رات کو نا ہماری ڈنر میں زیادہ ہو جاتی ہیں، برتن دھونے والے کافی ہوتے ہیں۔ تو بس پھر میں لگ گئی، میں نے کہا کوئی بات نہیں ہے، 15-20 منٹ کا کام ہے تو کچن بھی سارا کام کر کے نا پھر ہی سوتی ہوں۔ تو پھر میں نے یہاں پہ جو ہے وہ سارے برتن دھوئے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے برتن ہو گئے، حالانکہ مجھے دیکھنے میں لگ رہے تھے تھوڑے ہیں، لیکن پھر جب میں نے خالی کیا نا تو 3-4 پتیلیاں بن گئی، ایک پریشر کوکر بھی بن گیا، تو کافی سارے برتن ہو گئے۔ یہاں پہ جو ہے نا ماں بیٹی اپنی باتیں کر رہے تھے، میں اور ہادیہ جاگ رہے تھے نا اس ٹائم، تو ہم لوگ جو ہے نا آپس میں اپنی باتیں کرنے سٹارٹ ہوئے تھے بہت جوش و خروش کے ساتھ اور ساتھ میں صفائیاں ہو رہی تھی۔ تو بس جناب یہیں پہ ویڈیو کو ختم کرتی ہوں۔ آئی ہوپس ہو کہ آپ کو ولاگ اچھا لگا ہوگا، سبسکرائب کرنا نیو آئے ہو اچھا سا کمنٹ کرنا، کیپ واچنگ مائی ویڈیوز، اسٹے ہیلدی، اپنوں کا خیال رکھیں اور اپنا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی، اللہ حافظ۔